सुन्नत ये लो मेरा कुरान ये लो मेरी सुन्नत। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم। मस्जिद में खाना पीना एहतराम मस्जिद के खिलाफ है, रेजे गिराना बायस कराहत है, इसलिए फुकहाए किराम ने मस्जिद में खाना मकरूह करार दिया है। जो शख्स एतकाफ की हालत में है, मस्जिद में है, तो वो खाना खा सकता है, लेकिन बगैर दस्तरखान के नहीं खाना चाहिए। हजरत इबन हारिस फरमाती हैं कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मस्जिद में भुना हुआ गोश्त खाया। और हजरत अब्दुल्ला बिन हारिस ज़ुबैदी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाती हैं कि हम लोग मस्जिद में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाना में गोश्त रोटी खाते थे। इबन माजा शरीफ जिल्द 2। मुमकिन है कि हालत एतकाफ का जिक्र हो, क्योंकि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल हर साल एतकाफ का था। मिश्कात शरीफ में है, हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाती हैं कि हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हांडी और प्याला का बचा हुआ खाना मरगूब था, पसंदीदा था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अमल कमाल तवाज़ो की बिना पर था। ऊपर का खाना दूसरों को पहले खिलाते और जो बाकी बचता वो अपने लिए पसंद फरमाते, और उसकी वजह ये भी लिखी गई है कि नीचे के खाने में चूंकि तेल यानी चिकनाहट कम होने की वजह से हजम में सहूलत होती है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद फरमाते थे। और मुल्ला अली खारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ईसार था कि ऊपर का अच्छा खाना दूसरों को खिलाते और खुद घटिया तनावल फरमाते थे। अगर किसी की वो खादिम या नौकर हो और वो खाना लेकर आए, तो उसके बारे में तिर्मिजी शरीफ जिल्द 2 में है, हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब किसी का खादिम खाना लाए, अगर वो उसे अपने खाने में शरीक न करे तो कम से कम एक दो लुक में ही उसे खिला दे। यानी पहले तो खादिम को अपने साथ खिलाए, अगर ऐसा न कर सके तो उसे एक दो लुक में ही चखा दे। लेकिन फतहुल बारी जो कि शरह है सही बुखारी की, उसमें है कि अपने साथ बिठा कर खिलाना ये अफजल है। खाना खाने के फौरन बाद सो जाना नुकसान का बायस है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, खाने के बाद हजम को आसान करो जिक्र और नमाज से, और खाने के बाद मत सो, क्योंकि इससे बदन में कसावत पैदा होती है। यानी खाने के बाद फौरन सो जाना मुज़िर है। इबन क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाती हैं कि जो अपनी सेहत की हिफाजत चाहता है उसे चाहिए कि रात के खाने के बाद कम से कम 100 कदम चहलकदमी कर ले, सोए नहीं, क्योंकि ये नुकसानदेह है। और खाने के बाद नमाज पढ़ने से सहूलत होती है, बेहतर है कि खाने के बाद थोड़ी देर नमाज या जिक्र में मशगूल हो जाए, खाना भी हजम हो जाएगा और इसमें शुक्र का पहलू भी है। खाना खाने के बाद खिलाल करना ये भी सुन्नत है। कंजुल उमाल में है, हजरत इमरान फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खाने के बाद खिलाल करो और कुली करो, ये दांत और दाढ़ के लिए मुफीद है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक नकल फरमाया है। वो फरमाती हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने खाना खाया और खिलाल किया तो जो खिलाल से बाहर निकले उसे फेंक दो। यानी दांतों में कोई चीज फंसी हुई थी और वो निकाली है खिलाल के जरिए से, किसी तिनके के जरिए से, तो फरमाया कि उसको फेंक दो।
حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے منقول ہے کہ کھانے کے ریزے جو داڑھوں کے درمیان رہ جاتے ہیں وہ داڑھ کو کمزور کر دیتے ہیں۔ کھانے کے بعد خلال کرنا منہ کی نظافت اور صفائی کا باعث بھی ہے، اور خصوصاً ان کھانوں کے بعد جن کے ریزے دانتوں میں رہ جاتے ہیں جیسے گوشت وغیرہ۔ اور خلال کے لیے سب سے بہتر چیز وہ نیم کے تنکے ہیں۔ شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو ریزے زبان کے ذریعے سے دانتوں سے نکلیں ان کو نگل لیں، اور جن کو تنکے کے ذریعے سے نکالا جائے تو اس کو پھینک دیا جائے۔ ایک بزرگ اپنا واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ میں اپنے دادا کے ساتھ ایک ولیمہ میں گیا، اس میں غالب بن قطان بھی موجود تھے۔ دسترخوان بچھا دیا گیا، روٹی رکھ دی گئی، لوگوں نے اپنے ہاتھوں کو کھانے سے روک رکھا۔ غالب بن قطان نے لوگوں سے پوچھا، کیا بات ہے کہ یہ لوگ کھاتے کیوں نہیں؟ کیا یہ لوگ سالن کے انتظار میں ہیں؟ تو اس پر غالب بن قطان نے یہ حدیث سنائی کہ مجھ تک روایت پہنچی ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روٹی کا اکرام کرو، اور روٹی کا اکرام یہ ہے کہ سالن کا انتظار نہ کیا جائے۔ چنانچہ لوگوں نے کھانا شروع کر دیا اور ہم نے بھی شروع کر دیا اور کھانے لگے۔ یعنی کہ اگر سالن سے قبل روٹی آ جائے تو کھانا شروع کر دے، سالن کا انتظار یہ روٹی کے اکرام کے خلاف ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دسترخوان پر سے اٹھنے سے منع فرمایا ہے اس وقت تک کہ جب تک کہ دسترخوان اٹھا نہ لیا جائے۔ ابن ماجہ شریف جلد 2۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب دسترخوان بچھ جائے تو کوئی نہ اٹھے اس وقت تک جب تک کہ دسترخوان کو اٹھا نہ لیا جائے۔ اس میں تمام شرکا کے لیے رعایت ہے، یعنی کوئی اگر بعد میں کھانے میں شریک ہوا ہے، یا کوئی آہستہ کھانے کا عادی ہے، یا دیر میں آیا ہے، تو ان سب کے لیے رعایت ہو جائے گی اور اسے کسی قسم کی جھجک اور شرم محسوس نہ ہوگی، اور وہ لحاظ کی وجہ سے بھوکا نہ اٹھے گا۔ احادیث میں یہ بھی آتا ہے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دسترخوان پر لوگوں کے ساتھ کھاتے تو سب سے آخر میں اٹھتے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے گھر کے سایہ میں بیٹھا ہوا تھا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے، مجھے اشارہ کیا کہ آؤ، پس میں آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، ہم چلے یہاں تک کہ بعض ازواج مطہرات کے حجرے میں، یعنی حضرت زینب یا حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما، ان کے حجرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے اور میرے لیے بھی اجازت مانگی، میں بھی داخل ہوا اور وہ ام المومنین پردے میں تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کچھ کھانے کو ہے؟ تو انہوں نے جو کی تین روٹیاں ہیں، انہوں نے ارشاد فرمایا کہ تین روٹیاں جو کی ہیں، تو پس اسے دسترخوان پر رکھ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روٹی لی اور اپنے سامنے کر لی، دوسری روٹی لی اسے میرے ساتھ سامنے رکھ دیا، پھر تیسری روٹی لی، اس کے دو ٹکڑے کیے، ایک ٹکڑا اپنے سامنے رکھا اور ایک ٹکڑا میرے سامنے رکھا۔ یہ روایت صحیح مسلم میں موجود ہے۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ دسترخوان پر کھانے کی صورت میں شرکا جو دسترخوان پر شریک ہیں، جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی رعایت کرنی چاہیے کہ جس طرح ایک کے سامنے ہو اسی طرح دوسروں کے سامنے بھی چیز موجود ہو۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب دسترخوان لگا دیا جائے تو چاہیے کہ اپنے قریب سے کھائے، اپنے ساتھی کے قریب سے نہ کھائے، اور نہ بیچ برتن سے کھائے، کیونکہ برکت بیچ برتن میں نازل ہوتی ہے، اور کوئی آدمی نہ اٹھے جب تک کہ دسترخوان نہ اٹھا لیا جائے، اور کھانے سے اپنے ہاتھ کو نہ روکے اگرچہ پیٹ بھر جائے، یہاں تک کہ لوگ فارغ نہ ہو جائیں، کیونکہ اس کے اٹھنے سے ساتھی شرمندہ ہوں گے اور وہ بھی اپنے ہاتھ کو کھانے سے لہذا روک لیں گے، حالانکہ انہیں مزید کھانے کی خواہش ہوگی۔ تو اس میں جو دسترخوان پر شریک ہیں ان کی رعایت
की गई है और रियायत की ताकीद की गई है, यानी ख्वाब पेट भर जाए बैठे रहने का हुक्म। ऐसी सूरत में चाहिए कि आहिस्ता आहिस्ता कुछ खाता रहे ताकि उसकी वजह से कोई ख्वाहिशमंद रह न जाए, लेकिन अगर उठने की जरूरत हो तो साथी से माजरत करके उठ जाए। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि दस्तरखान पर से आखिर में उठते थे, लेकिन अगर दस्तरखान की ये नौयत हो कि ये लोग फारिग होकर उठते जाते हों और नए लोग बैठते जाते हों तो वहाँ ये हुक्म नहीं है। जैसे हमारे यहाँ दावत वलीमा होता है तो वहाँ पर जिन्होंने खा लिया वो उठेंगे तो उनकी जगह दूसरे लोगों को बिठाया जाएगा, वो इंतजार में होती हैं, तो वहाँ पर फिर उठा जा सकता है, जगह दूसरों के लिए खाली कर देनी चाहिए। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं कि ऐसा नहीं होता था कि दस्तरखान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने से उठा लिया गया हो और दस्तरखान पर खाने का टुकड़ा बाकी रह गया हो, यानी दस्तरखान उठाने से कबल दस्तरखान पर खाने के जो टुकड़े हों उसे खा लिया जाए, दस्तरखान साफ करे और उन टुकड़ों के खाने की भी बड़ी फजीलत है जो पहले भी अर्ज किया जा चुका है। दस्तरखान साफ करने की फजीलत के बारे में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने हराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो दस्तरखान पर गिरे हुए टुकड़ों को तलाश करके खा लेगा अल्लाह ताला उसकी मगफरत फरमा देगा। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाते तो हम लोग शुरू न करते जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू न फरमाते। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पिलाते खिलाते तो फरमाते बड़ों से शुरू करो। कंज़ुल माल में है, अबू इदरीस खौलानी रहमतुल्लाह अलैहि से रिवायत है कि जब खाना लगा दिया जाए दस्तरखान पर तो खाने की इब्तिदा कौम के बड़े से हो या साहिब तआम से हो, यानी कि जो मेजबान है, या जो उनमें सालिह और नेक शख्स हो उससे हो, यानी इब्तिदा वो शख्स करे, यानी दस्तरखान पर चंद अशखास हो तो खुद ही शुरू न कर बैठे बल्कि किसी बड़े के इंतजार में रहे, उनको उनके शुरू करने के बाद शुरू करे। ये सुन्नत है कि इब्तिदा किसी बड़े से हो, ख्वाह वो बड़ा तकवा व इबादत में हो या उम्र में हो या जाह मनसब में हो। चुनाचे इसी खाने के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को फरमाया, बरकत बड़ों के साथ है। एक हदीस शरीफ में आता है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत दी गई, एक सहाबी फरमाती हैं कि मैं भी आपके साथ चला, शोरबा लाया गया जिसमें लौकी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहबत से खाने लगे, जब मैंने ये देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दूसरी तरफ से लौकी पेश करने लगा, फिर मैंने इसमें से कुछ नहीं खाया। अल्लाह तबारक व तआला हमें दस्तरखान की और खाने की और रोटी के आदाब नसीब फरमाए। मेरी सुन्नत, ये लो मेरा कुरान, ये लो मेरी सुन्नत, ये दिखलाएगी तुमको अब राह जन्नत।